बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अमीर सिरिया प्रोग्राम इन पर्सन विद लैला ऐं हिन वक़्तु असीं हिकिड़ी शख़्सियत सां गॾु आहियूं ऐं जीअं तव्हांखे ख़बर आहे त चूंडनि जी तारीख़ वेझो ईंदी वञे पई ऐं मुख़्तलिफ़ जेके सियासतदान आहिनि, अहम शख़्सियतूं असीं जंहिंखे चऊं पिया, उहे पंहिंजे सरगर्मियुनि में असांखे बाक़ाइदा तौर ते मसरूफ़ नज़र अचनि थियूं। ऐं हाणे त नाज़रीन जीअं जीअं तारीख़ इलेक्शन जी वेझो ईंदी वञे थी, तीअं तीअं मुलाक़ातूं अहम सियासतदाननि जूं हिक ॿिए सां जेको आहे उन में बि तेज़ी ईंदी वञे थी। तो असीं हिन वक़्तु जेको आहे मौजूदु आहियूं फारूक सत्तार साहिब सां, जेकी MQM जा सीनियर लीडर आहिनि। उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त छा हुन जी इलेक्शन हवाले तयारी आहे ऐं छा प्लान कनि था, मैनिफेस्टो कॾहिं ईंदो, ऐं हाणे जेकी हुननि जी फ्रेश मुलाक़ात थी आहे, रीसेंट मुलाक़ात थी आहे नून लीग जे सदर शहबाज शरीफ़ साहिब सां, त छा ॻाल्हियूं थियूं, कुछ शर्तूं आहिनि अॻियां या पंहिंजो छा ते डिस्कशन थियो आहे, उन ते हली असीं उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अस्सलाम वालेकुम फारूक साहब, बहुत आपका शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर योर प्रेशियस टाइम। वालेकुम अस्सलाम, और आपका भी बहुत शुक्रिया मेरे आप घर पे तशरीफ़ लाए। बहुत शुक्रिया आपका भी कि आपने हमें वक्त दिया। तो सर शुरू करते हैं, जैसे इलेक्शन की जो डेट है अब उसमें बड़ा कम वक्त रह गया ना, और हम देख रहे हैं कि सियासी सरगर्मियों में बड़ा तेज़ी से इजाफा होता जा रहा है, मुलाकातें बढ़ती जा रही हैं। और आपकी सबसे पहले हम शामिल करेंगे जो आपकी फ्रेश मुलाकात हुई है नून लीगी सदर शहबाज शरीफ साहब से, किन चीज़ों पे बातें हुई? ज़रिए तो हमें ये सोर्सेज बता रहे थे कि कुछ सीट्स आप उन्हें दे रहे हैं। कुछ महीनों से हमारी और उनकी मुलाकातों के सिलसिले तेज़ हो गए हैं, उस पर तेज़ी आई है, और हमने हर मुलाकात के बाद उससे पहले ये वाज़ेह किया कि ये हल्के जो इंतखाबी हैं ना, और ये इंतखाबात, ये बहुत छोटी चीज़ है। अच्छा, हम जिन उमूर पर और जिन मामलात पर गुफ्तगू कर रहे हैं वो बड़ी इंतहाई कौमी अहमियत के हैं। एक स्ट्रेटेजिक अलायंस हमने अपने दरमियान कायम किया है। अच्छा, अलायंस जोड़ दिया है आपने। अलायंस का मतलब है कि हमारी उनके दरमियान एक मफाहिमत है, हमारी उनके दरमियान एक बड़ी वाज़ेह अंडरस्टैंडिंग है कुछ इश्यूज़ पर, कि जैसे कि इस मुल्क के और मुल्क के अवाम के 25 करोड़ अवाम के बुनियादी मसाइल को कैसे हल करें, पाकिस्तान को कैसे आगे चलाना है। 75 सालों में जमहूरियत के अगर अदवार मुकम्मल भी हुए, 5 साल भी अगर किसी हुकूमत ने कर लिए, तो उनके 2 वज़ीर आज़म चेंज हो गए। अच्छा, फिर किसी एक पार्टी तो सारी पार्टीज ही क्लेम कर रही हैं कि हम कैसे बुनियादी मसाइल पर करें, तो हाउ आर यू डिफरेंट फ्रॉम? देखिए, हमें एडवांटेज है कि हम प्राइम मिनिस्टरशिप के कैंडिडेट नहीं है, इसलिए हमें पाकिस्तान का वो इख्तिदार नहीं चाहिए जिससे कि पूरे मुल्क पर हम हुक्मरानी कर रहे हो। हमें तो देखिए, हम उसकी इसलिए हम कहते हैं कि एक मिडिल क्लास, एक पढ़ा लिखा, सुलझा हुआ एक या मतलब हार मान गए या वाकई में जो है कमिटेड हैं? देखिए, वो तो हम नेशनल लेवल पे जब काम करेंगे ना, देखिए व्हाट यू सो सो शैल यू रीप। मुझे भी बहुत मेहनत करनी है, मुझे अंदरून सिंध जाना, लाड़काना, नवाब शाह, कश्मीर, जैकबाबाद, अभी तो मैं पूरी तरह से देखिए वहाँ भी पूरे पंजाब में इस आइडियोलॉजी को लेके जाना है कि देखिए तब्दीली का नाम लेकर तब्दीली नहीं आती, उसका दावा करने से नहीं आती। सिर्फ करप्शन के ख़िलाफ़ एक आपने तलवार उठा ली तो उससे कोई करप्शन ख़त्म नहीं हो जाएगी। आपके पास एक बुनियादी ऐसा एजेंडा होना चाहिए। इस पे बात करेंगे, लेकिन मैं चाह रही हूँ कि आप मुझे बताएं कि शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ का क्या पैगाम लेकर आए हैं? हमारी उनसे जो मुलाकात है ना, वो एक कौमी मफाहिमत की है, वसीतर कौमी मफाहिमत। एक कम से सीट्स की तो बात हमारे दरमियान हुई नहीं। अच्छा, सीट्स की तो गुफ्तगू हमारे बता रहे हैं कि आप कुछ सीट्स उन्हें दे रहे हैं कौमी और देखिए, जब ये इस मसले का हल निकलेगा, कोई भी जो सवाल है, इसका जवाब आपको हमारी इंतखाबी मुहिम में खुद ही नजर आ जाएगा। हमें इस पर कोई बयान देने की जरूरत ही नहीं। तो अभी फोकस ऑफ डिस्कशन क्या था, थोड़ा अगर हमारे देखने वालों को बताएं ताकि उन्हें वोट देने में आसानी होगी। फोकस ऑफ डिस्कशन ये था कि हल्का बंदियां या इंतखाबी अमल, ठीक है, इसके मुकाबले में जो हमारा स्ट्रेटेजिक अलायंस और अंडरस्टैंडिंग है ना कौमी इश्यूज़ पर, कि किसी तरह सारी सियासी, देखिए इस वक्त पाकिस्तान एक मुनकसिम पाकिस्तान है, सियासी तौर पर, लसानी तौर पर, इंतज़ामी तौर पर, कई बुनियादों पर पाकिस्तान एक स्प्लिट पाकिस्तान है, फ्रेगमेंटेड पाकिस्तान है। अच्छा, उस फ्रेगमेंटेड पाकिस्तान में किसी एक सियासी जमात या एक बड़े लीडर के पास, लेकिन अवाम कहती है हम सब तो साथ हैं, पॉलिटिशियंस ही डिवाइडेड नजर आते हैं। वही कह रहा हूँ, इसीलिए उसी बात पे तो मैं आ रहा हूँ, आपको ला रहा हूँ उसी बात पे, आपकी ऑडियंस को भी, आपके व्यूअर्स को, कि पाकिस्तान में जब सब मुनकसिम है, किसी के पास पूरे मुल्क का मैंडेट नहीं है, किसी के पास इंटीरियर सिंध का है, रूरल सिंध का, किसी के पास अर्बन सिंध का, किसी के पास अर्बन सिंध का है, फिर किसी के पास सेंट्रल पंजाब का, थोड़ा सा अपर पंजाब का, किसी के पास सदर्न पंजाब का है, किसी के पास KPK का है। तो अगर आप गौर करें तो फिर इस मुल्क के लिए पॉलिसियाँ एक
جو مشترکہ حکمت عملی ہو, ایک اجتماعی سوچ, اجتماعی فیصلے اور اجتماعی ذمہ داری, وہ کہاں پر ہے؟ جب اجتماعی سوچ کی بات کرتے ہیں تو آپ بھی مخصوص طور پہ ایک ہی شہر کو فوکس جسے کرتے ہیں. 25 کروڑ لوگوں کا اعتماد ہو. ایک وقت تھا ذوالفقار علی بھٹو شہید کے پاس ویسٹ پاکستان کا اور مجیب الرحمان کے پاس مشرقی پاکستان جب کا. اجتماعی سوچ کی بات کرتے ہیں تو آپ بھی تو پھر ایک ہی شہر کو فوکس کرتے ہیں نا. اسی لیے تو ہم نے کہا کہ اگر ہم بھلے ایک شہر کو فوکس کر رہے ہیں لیکن قومی ایشوز پر ہم کیا کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں, آئے ہم ساری جماعتوں کے لیے دروازے کھولیں, اس پہ بات کریں. یہی مکالمہ ہمارا ہو رہا ہے. اور ابھی بھی شہباز شریف صاحب سے آپ بالکل یہی بات ہے. اور ایک چیز پر جو ہمارے شرائط رکھی آپ نے ان کے ساتھ؟ کوئی شرط نہیں, نہ انہوں نے رکھی نہ ہم نے رکھی, کوئی الیکشن مطالبہ قریب ہے نہیں اور کوئی شرط آپ کی طرف سے نہیں ہے. ہاں, یہ ہمارا بڑے سوال کردہ بات ہے. ایک بڑا ہمارا مطلب ہے کہ معصوم سا ایک ان کے ساتھ گلہ بنتا ہے, معصوم گلہ, کہ اگر لاہور میں اورنج ٹرین چل گئی تو کیا کراچی کا حق نہیں تھا کہ کراچی میں ایک بلو گرین وائٹ کوئی ٹرین کراچی میں بھی چلتی؟ پبلک ٹرانسپورٹ دنیا کے 20 بڑے شہروں میں کراچی 7ویں یا 6 نمبر پر ہے. ان 20 شہروں میں بہترین پبلک ٹرانسپورٹ کا نظام دنیا کے. اچھا پھر پاکستان کے جو یہ ریڈ بس کیا اس میں سے کوئی وہ نہیں؟ بس نہیں, میں ٹرین کی بات کر رہا ہوں, اورنج ٹرین ٹرانسپورٹ کی بات کر رہے ہیں. جی, پورا ماس ٹرانزٹ سسٹم جس کو ہم نے کنسیو کیا, جس کی فیزیبلٹی ہم نے منظور کی, جس کے PC1 ہم نے منظور کرائے. کینیڈا کی ایک فرم سے SNC لیولن سے ہم نے بلٹ آپریٹ ٹرانسفر پر 2 ٹرین کے کوریڈور کو فائنل بھی کر لیا, لیکن بیوروکریسی نے اس میں مین مخ نکال دی. ٹائم گزر گیا, حکومتیں بدل گئیں. بالکل آپ ایشوز کی طرف جا رہے ہیں, ان کو پوائنٹ آؤٹ کریں, لیکن میں تھوڑا سا پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ ہم اس وقت ایشو اورینٹیڈ ہم بات زیادہ کر رہے ہیں ان کے درمیان بھی, کہ دیکھیں اب اگر لاہور میں کسی بس راؤٹ یا کسی ٹرین کا افتتاح ہو تو اس سے پہلے کراچی میں ہونا چاہیے. صحیح ہے سر. پورے پنجاب میں کوئی منصوبہ ہے اس سے پہلے کراچی میں K4 مکمل ہونا چاہیے. 65 کروڑ گیلن. اور کراچی کی جب بات کرتا ہوں تو یہ تو ٹپ آف دی آئس برگ, اس کے پیچھے پورے سندھ کے سیکنڈری سٹیز ہیں, حیدرآباد ہے, میرپور خاص ہے, سکر ہے, نواب شاہ ہے, لاڑکانہ ہے, جیکب آباد ہے, کشمور ہے. میں ان سب کی بات کرتا ہوں کہ ان سب, اور اسی لیے جو ہمارا مین محور یا مرکز ہے نا, ساری چیزیں کس چیز پر آ کے مرکوز ہوتی ہیں, وہ ہے مضبوط پاکستان, مضبوط مرکز, مضبوط پاکستان کی ضمانت نہیں بنا, مضبوط صوبے بھی, مضبوط پاکستان, مضبوط ضلع, خود مختار ضلع, با اختیار ضلع, مؤثر ضلع, خود مختار, با اختیار, با وسیلہ. 18ویں ترمیم سے صوبوں کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا کیا؟ صوبوں کو تو ہوا ہے, اور اس قدر ہوا ہے کہ صوبے جو ہیں آپے سے باہر ہو گئے ہیں. تو اس کے باوجود خود مختاری کی بات سے آپ کا کیا مطلب ہے؟ پاور لسٹ, اختیارات, اقتدار, وسائل 7ویں 18ویں ترمیم ہی نہیں, 7واں جو قومی مالیاتی کمیشن ہے اس نے بھی اتنے وسائل دے دیے کہ ان سے مینیج ہی نہیں ہوئے. انویلڈی. اچھا آپ کہہ رہے ہیں کہ وسائل بہت زیادہ لیکن مینیج نہیں ہو رہے. کس سے وسائل زیادہ, اختیار زیادہ, اقتدار زیادہ, فیصلہ کرنے کے اختیار زیادہ, سب کچھ ملا 18ویں ترمیم سے. لیکن یہ 18ویں ترمیم کی اسپرٹ یہ تھی کہ یہ پروسیس قدرتی فطری طور پہ اور نیچے جاتا, اور بلدیاتی اداروں, مقامی حکومتوں کو اختیار ملتا. ان کو نہیں ملا تو صوبوں نے ان کا اختیار بھی, جو مشرف صاحب کے زمانے کا ایک خود مختار بلدیاتی قانون تھا, وہ ختم کر کے اب ایک نمائشی بلدیاتی نظام آتا ہے. الیکشن ہوتے ہیں, میئر آتا ہے, چاہے ان کا اپنا میئر ہو لیکن اس کا سارا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا محکمہ ہے. بات کرتے ہیں, لیکن مجھے تھوڑا سا میرے سوال کا جواب میں اس لیے ساری باتیں بتا رہا ہوں کہ اصل مسئلے کی طرف آئیں. اور بالکل اصل مسائل پہ ہی ہم نے بات کرنی, لیکن چونکہ بھی سیاست, تمام مسائل کی جو بنیاد ہے وہ بے اختیار عوام ہے اور کمزور پاکستان. با اختیار عوام ہوں گے, مضبوط پاکستان ہوگا, مستحکم پاکستان ہوگا. اور اس کے لیے ہمارا آئینی ترمیمی بل جو ہم نے دیا ہے, کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بل دیا ہم نے, آرٹیکل 140 سے آرٹیکل 160 میں قومی مالیاتی کمیشن میں وسائل براہ راست ضلعوں کو اور بلدیاتی اداروں, مقامی حکومت کو ملے, صوبوں کے پاس جا کے رک نہ جائیں. اگر صوبوں کو مرکز سے مل رہا ہے تو ضلعوں کو, شہروں کو, بلدیات کو بھی مرکز سے ملے وسائل. یہ نیشنل فائنانس کمیشن. بات کا جواب دے دیں, پھر ہم ان مسائل پہ بات کریں گے کہ شہباز شریف صاحب نواز شریف کا پیغام کوئی لائے تھے, ان کی کوئی بات کی کہ وہ جو ہے یہ کہنا چاہ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ وہ MQM کو ملک کی ایک مؤثر جمہوری قوت سمجھتے ہیں, اور کراچی میں پیپلز پارٹی جتنا زور لگا لیں, PMLN جتنا زور لگا لیں, PTI جتنا زور لگا لے, اس شہر کی جو گلیاں ہیں, یہاں کی بود و باش ہے, یہاں کی معاشرت ہے, یہاں کی شہریت ہے, یہاں کی سیاست ہے, یہاں کی معیشت ہے,
اس کی جو بہترین اس کا علم ہے اور اس کی جو نالج ہے وہ ایم کیو ایم کے پاس ہے. ایم کیو ایم کے پاس ایک شہری پوائنٹ آف فوکس کیوں ایم کیو ایم؟ اس لیے ایک شہر فوکس ہے کہ یہ تو ماڈل ہے, یہ تو ٹرین کا انجن ہے, اس کے پیچھے ڈبوں کو لگنا ہے نا. اگر یہ انجن ہی نہیں چلے گا تو ڈبے کہاں سے آئیں گے؟ اب دیکھیں کراچی بھی سندھ کا حصہ ہے, تو آپ کا پورا سندھ فوکس کیوں نہیں؟ جب آپ اینٹائی پی پی جاتے ہیں, پیپلز پارٹی کے اگینسٹ جاتے ہیں, تو پھر آپ پوری سندھ کی بات کریں نا. میں نے کہا نا کہ خود مختاری مل جائے تو کراچی, حیدرآباد, خود مختاری کس کو؟ صوبوں کو نہیں, ضلعوں کو اگر مل جائے تو کراچی, حیدرآباد. تو صوبے میں آتے ہیں, یہ کیا بڑی ایک اس میں ہیوج ڈفرنس ہے. ہماری عوام کو سمجھائیں نا. عوام کو یہ سمجھانا کہ 50,000 اگر اسکول ہیں ایک صوبے میں تو ایک وزیر اعلیٰ اور ایک وزیر تعلیم, اور 50,000 اسکولوں میں اگر 5 سال اس کے مکمل اور روزانہ ایک اسکول کا دورہ کرے تب بھی وہ 50,000 اسکولوں میں نہیں جا سکتا. کیوں نہیں ذمہ داری اور اختیارات کو ایک ساتھ ملا کے ایک ادارے کو دے دیں جو کہ بلدیاتی ہے, مقامی ہے, یا ایک میئر کو دے دیں, اور پھر اس علاقے کے شہری ووٹر عوام 4 سال کے بعد گریبان پکڑے, میئر کا بیٹا اب آ جا تو ووٹ لینے آیا ہے. یہ جو 500 اسکول ہیں یا 1,000 2,000 اسکول ہیں, لاڑکانہ, نواب شاہ میں 2,000 ہیں, ان کے ساتھ تم نے کیا کیا؟ اساتذہ نہیں ہیں, پانی کی سہولتیں نہیں ہیں, بنیادی سہولتیں نہیں ہیں, طالب علم پوری طرح سے رجسٹرڈ نہیں ہے, اور کوئی وہاں پر جو ہے وہ تعلیم کا نظام نہیں ہے. تو ہم اپنے قوم کو اگر جہالت کے اندھیروں میں دھکیلیں, آپ نے ان کے لیے کوئی کام نہیں کیا, موقع نہیں ملا. وزیر اعلیٰ کو پکڑنا ممکن نہیں ہے, اختیارات دیں, وسائل دیں, پھر دیکھیں میئر کمپٹیشن میں کام کریں گے. اگر انہیں الیکشن لڑنا ہے, انہیں سیاست کرنی ہے, تو اپنے شہر میں پرفارم کرنا ہوگا, ڈیلیور کرنا ہوگا. جی ناظرین, سو ہن وقت گفتگو ہلے پئی صوبن جی خود مختاری بابت. ہو چن تا آٹونمی جا وڈا ایشوز آئن. سو ہتے ایک شارٹ کمرشل بریک تا وٹھو, بریک کھان پوءِ وری हितां ई असीं कंटिन्यू कयूं था. वेलकम बैक नाज़रीन. गुफ्तगू हले पई सूबन जी खुद मुख्तियारी ऑटोनॉमी ते त वॾा मसला लॻा पिया आहिनि. ख़ैर अचो वधीक पंहिंजी गुफ्तगू खे जारी रखूं था. आपने कैसे डिलीवर किया, या आपने क्या दिया सिंध को, या आपके मतलब कैसे आप अपना जो वोट बैंक है उसको एक्सपेंड करना चाहते हैं? हम तो सेकेंडरी पार्टनर रहे ना. अगर हुकूमत में गए, और गुज़िश्ता 10 सालों से तो हम सूबाई हुकूमत में थे, बिल्कुल आप थे, लेकिन हमने देखा कि आप प्रेशर पॉलिटिक्स में आ जाते हैं. دیکھیں پریشر پالیٹکس تو کون نہیں کرتا, کہ پیپلز پارٹی پریشر پالیٹکس نہیں کرتی. وفاق میں آج تک کہہ رہی لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے, جبکہ سب سے زیادہ آپ کی ایم کیو ایم کی بات کریں. نہیں, بات تو سبھی کی ہوگی, بات تو سبھی کی ہوگی, صرف ایم کیو ایم نہیں. دیکھیں کوئی بڑی جماعت کے آگے آپ کھڑے ہوں گے تو پھر آپ کی پالیٹکس کو پریشر پالیٹکس کہا جائے گا. میں کہتا ہوں کہ یہ وزارتیں لے کر ہم نے اپنی عاقبت خراب کی. یہ اقتدار میں تھوڑا بہت حصہ لے کے ہمیں لینا ہی نہیں چاہیے تھا, نہ پی ٹی آئی میں لینا چاہیے تھا 4 سال. اور ابھی اگر آپ کو موقع ملا تو نہیں لیں گے؟ نہیں لیں گے. ہماری پہلی پرائیورٹی کیا ہوگی کہ یہ جو وزارتوں کے بغیر کیسے کام کریں گے, آئینی ایک ایسا میکینزم بنائیں گے کہ ہماری واچ ڈاگ ویجیلنس, نگرانی, چوکیداری ہوگی, جیسے ہم نے سینسس پہ کی. جیسے ہم نے سینسس پہ جو پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت وڈیروں جاگیرداروں نے ہماری آبادی کو ہر آج بھی وزارتوں کی کوئی شرط نہیں رکھی آپ نے. سب سوال ہی نہیں ہوتا, وزارتوں پہ تو بات ہی نہیں کرنی. اچھا, بات نہ حقوق پہ کرنی ہے, نہ الیکشن پہ کرنی ہے. ہاں, ایک قومی ایجنڈا ہو, اس کے لیے کام کرے. پہلا کیا ہے کہ مضبوط ضلع, مضبوط پاکستان, یعنی مکمل مقامی خود مختاری. یہ منشور میں ایڈ کیا, منشور میں بھی ہے. ہم نے منشور فائنلائز ہو گیا, فائنلائز ہو گیا, بہت جلدی انشاءاللہ اس کا اجرا ہوگا, آپ کے سامنے ہوگا. آپ کو نہیں لگتا کہ اس بار سیاسی پارٹیز جو ہے منشور کے معاملے میں بہت زیادہ محتاط تھیں, سوچ رہی تھیں کہ کیا اس میں ایڈ کریں؟ نہیں, وہ یہ کر رہی تھی کہ اصل سوچ و فکر سنجیدگی یہ ہے کہ بھائی اس ملک کا کوئی نیا عمرانی معاہدہ دینا, کوئی نیا آئین دینا ہے کیا, یا یہ کہ اس ملک میں کوئی اور اللہ نہ کرے طرز کا نظام ہے جمہوری, جیسے ابھی پارلیمانی کا کوئی صدارتی. یہ بحث شروع ہو گئی نا. دیکھیں جب بھی کوئی جمہوریت کسی بھی وجہ سے ڈیلیور نہیں کرتی, وہ پارٹیسپیٹری ڈیموکریسی نہیں, جس میں عوام شریک نہیں فیصلوں, پالیسیوں اور پروجیکٹس میں. بہت ضروری بات کر رہا ہوں کہ اگر عوام ہی شریک نہیں ہے, ووٹرز ہی شریک نہیں ہے آپ کے فیصلوں میں, پارٹیسپیٹری جمہوریت نہیں ہے, میئر بے اختیار ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے بیٹھا, اس کے پاس وسائل نہیں اختیار, وہ محتاج ہے وزیر اعلیٰ کا سارے کچرا اٹھانا ہے, گٹر صاف کرنے ہیں, سڑکیں بنانی ہیں, تعمیرات, بلڈنگ کنٹرول, ماسٹر پلان, ہاؤسنگ, ٹاؤن پلاننگ, ٹرانسپورٹ. اگر یہ سارا ہی کام وزیر اعلیٰ کو کرنا ہے تو پھر بلدیاتی الیکشن کرانے کی ضرورت کیا ہے؟ تو اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ آرٹیکل, اپنا وزیر اعلیٰ لے آئیں. میرا وزیر اعلیٰ تو جب آئے گا, اپنی سیٹس, میرا
30-40 सीट्स हैं, मेरा आप अपनी वजीर सीट्स आला मेरा बनाएं वजीर ना। आला तो जब आएगा जब सिंध के अवाम इस साइड से निकलेंगे कि भाई, और सिंध के अवाम तब निकलेंगे जब आप उनको कुछ देंगे ना। नहीं, जरूरी नहीं है। देखिए, देने पहले से मुराद फिजिकल कोई वो एक्टिविटी नहीं, मतलब हाँ, नजरिया कोई देंगे। विजन को कुछ। देखिए ना, हमारे जिस कदर वसाइल हैं, जो गुज़िश्ता 10-20 सालों में हमारे साथ हुआ है, जो हमारे यहाँ टूट फूट का अमल अंदर से, हमारी अपनी गलतियों से भी और फिर साजिशों से, बाय डिफॉल्ट और बाय डिजाइन। इस पे एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं माजरत ये के साथ। मुकम्मल कर लें बात सारी, जो आप नए नए मौजूद छेड़ के आप हाँ, नहीं, मैं आपको पहले मैंने इशारा दे दिया था। आप लंबा कंटिन्यूअसली आप लंबा ब्रेक ले लीजिएगा, लेकिन मैं आपको भागने नहीं चलें, दूंगा। ठीक है, आप पूरी कर लें। मैं ये बात इसलिए मुकम्मल करना चाहता हूँ। देखें कि बात यह है कि 10-15 सालों में जो कुछ हुआ ना, उसमें हमसे ये तवक्को रखी जाए कि हम अब लाड़काना नवाब शाह में एक्सेप्टेबल हो जाएंगे, तो अभी इतनी आसानी से नहीं होगा। लेकिन हमने डेंट डाल दिया है पीपल्स पार्टी के मीरपुर वोट खास बैंक में में। हुए थे, वैसे नवाब शाह लाड़काना में आप नहीं हो सकते। मीरपुर खास को तो बहाल करना है, वो भी हमसे छीन ली गई हल्का बंदियों में। जो दर्जी बिठाया था पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन कमीशन के साथ मिलके 2018 में, वो सीट गई, सक्कर गई। तो आपको नवाब यानी शाह काम करने नहीं दिया जा रहा? दिया ही नहीं जा रहा, हमारे तो रास्ते मजदूर किए जा यही रहे हैं। शिकायत हर सियासी पार्टी करती है। हर फर्क सियासी क्या हुआ? पार्टी की, कैसे आवाम एतमाद देखें, हर करेगी? सियासी पार्टी की बुनियादी चीज़ों को फिर आप एक बड़ा पैनल बिठा के सहाफ़ी हजरात, एंकर्स तय करें ना कि भाई किसकी बात में सच्चाई है, किसकी बात में मंतक है, दलाइल हैं, हवाले हैं आइन और कानून के, और जो बात हम तो फैसला करने वाले और जो नहीं बात नहीं, जज बनना पड़ेगा किसी स्टेज पे जाके, क्योंकि प्रोग्राम में आप अपनी राय देकर जज नहीं बन सकते। हाँ, कोई बड़ा पैनल बिठाएं एंकर्स का, सीनियर होस्ट का, वो सबको इंटरव्यू करे, सारी पार्टियों के 3-3, 4-4 लोगों को, और उनकी मंतक, दलाइल, हवाले, कानून, आइन को सुन के, तो और 75 सालों के नहीं हो रहा ना, बारी बारी सुन के फिर जजमेंट दे, फैसला दे कि पाकिस्तान में पहले ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया कि मजबूत मरकज़, मजबूत पाकिस्तान की ज़मानत है, तो इस्लामाबाद मजबूत, मशरक़ी पाकिस्तान अलग हो गया, ढाका फॉल हो गया, सकूत मशरक़ी, यानी हमारा आधा मुल्क चला गया इस चक्कर में कि मजबूत मरकज़। फिर भी हम बाज नहीं है, बलूचिस्तान में बगावत हो गई। जमहूरी वज़ीर आज़म पहला जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद, उनके ज़माने में बगावत होती है बलूचिस्तान में, और लोग पहाड़ों पे चढ़ जाते हैं। तो इसका मतलब है कि तो इसका मतलब अगर पाकिस्तान की तारीख देखें ना, जमहूरी कोई बहुत आइडियल, खुशगवार नहीं है, खुशकुन नहीं है। के हवाले में तो सबका यही ख्याल है, लेकिन हम आगे का सोचना है कि आगे क्या करना है। फिर उसके बाद आनी 18वीं, आखिरी बात 18वीं तरमीम कि सूबों को खुद मुख्तार बना दें, ना हिंग लगे ना फिर विजन है, नहीं, ये आपका मेरा नहीं है, ये कहा गया कौम परस्तों ने, बेचारों ने, तो सारी पार्टियों ने मान लिया। अच्छा, दिया कहीं वडेरे उस पर कब्जा करके बैठ गए सुबह खुद मुख्तारी पर, कहीं चौधरी, कहीं खवानीन, कहीं सरदार। वही मुल्क उन्हीं 500 फैमिलीज़ का है आज भी, चाहे मजबूत मरकज़ था, मजबूत सूबों में भी 500 फैमिलीज़ रूल कर रही हैं पाकिस्तान को, वडेरे, जागीरदार, सरमायादार, खवानीन और वो सरदार। तो आप नहीं बैठते उन वडेरों जागीरदारों के पास जैसे अलायंस जोड़ने के लिए? आप भी तो फिर जाते हैं। इसलिए कि अवाम हमें चॉइस नहीं दे रहे ना, अवाम चॉइस दें, अपने अंदर से निकालें ना। लियाकत मेडिकल यूनिवर्सिटी जामशोरो, वहाँ के पढ़े लिखे बच्चे आएँ, अपनी एक फिनोमेना अमल बनाए जैसे हमने बनाया 78 में। तो एक अच्छा अमल बना, एक मिडिल क्लास पढ़े लिखे सुलझे हुए लोगों का, और एक नज़रियाती सियासत करें, ये मफादात की मराद की सियासत को हमेशा के लिए दफन करें, तो वहाँ से उठे। सिर्फ हमसे एक्सपेक्ट करना कि पूरे मुल्क में हम एक जादू की छड़ी घुमाएंगे और इनकलाब आ जाएगा, नहीं हो रहा। हमारे परसेप्शंस को ख़राब किया। हमारे एक्सपेक्ट कैसे ना करें, चूँकि आप मुल्की मसाइल पे बात करते हैं, आप रोज़ाना टीवी पे आके सजेशंस देते हैं कि ये फ़लाँ चीज़ गलत है, इसको इस तरह से फिक्स होना चाहिए, तो एक्सपेक्ट तो करेगी ना। बरादरी के निज़ाम से अगर पंजाब के लोग निकलेंगे, सरदारी निज़ाम से अगर कबायली इलाकों के लोग निकलेंगे, खवानीन के चुंगल से अगर KPK के लोग निकलेंगे, वडेरों जागीरदारों के चुंगल से बलूचिस्तान में सरदार, ये अगर सिंध और अंदरून दही सिंध के लोग निकलेंगे, तो भी अब उनको थोड़ा सा कुछ बात समझ में आई है। अब लग रहा है कि कोई एक उम्मीद, एक किनको बात समझ आई है? आम आवाम को, मजलूमों को, जो सिर्फ इस बात पर वोट दे रहे हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद ने एक लाजवाल कुर्बानी दी, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जमहूरियत के लिए उन्होंने अपना सब कुछ निछावर कर दिया। यानी जो मौजूदा मतलब पीपल्स पार्टी ओवरऑल उनके लिए ऐसा कुछ नहीं करी है कि उन्होंने तो सिर्फ वोट के लिए डिजर्विंग उनके खून का सौदा करके कायदे आज़म को लिया है और जमा किया है। अच्छा, हाँ, अब मुझे इजाज़त है ब्रेक। दुबई में भी और सिंध में भी और पाकिस्तान में भी। इस पे मज़ीद गुफ्तगू करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक खां पोइ हाज़िर थियूं था, ब्रेक खां पोइ वधीक असांजी गुफ्तगू इन हवाले सां जारी रहंदी।
वेलकम बैक नाज़रीन. असां मौजूद आहे सीनियर लीडर MQM जो फारूक सत्तार साहब. उन्हनि सां असांजी ॻाल्हि ॿोल हले थी. सो बात चल रही थी सर, वेलकम बैक, हम फिर से वापस आ गए. तो बात चली थी कि भाई पीपल्स पार्टी ने अवाम को कुछ नहीं दिया है और वो जो है बस भुट्टो की के नाम पे जो है वोट ले रहे हैं. तो आप वाकई में समझते हैं कुछ नहीं दिया, लेकिन आप भी फिर उनके खिलाफ उस हिसाब से या उस लेवल पे खड़े भी तो नहीं हो पाए. देखिए ये तो वो अभी तो अलायंस बनाया ना आपने. देखिए ये अलायंस था PDM के साथ ना, जो हुकूमत में हम गए. GDA के साथ भी तो थे ना आप. नहीं देखिए ये मुलाकातें हो रही थी अलायंस बनने की बात. अब पता नहीं उसके यही तो गलत फहमी जाती है. असल में मीडिया बहुत जल्दी ये बात पिक करता है, जो लगता है कि एक थोड़ा उसमें तड़का हो, मसाला हो, ज़रा काम की बात हो, थोड़े डब्बे घूमें और सनसनी खेज़ खबरें बाहर आएँ कि कोई सीट एडजस्टमेंट हो गई और कोई इंतखाबी अलायंस है, किसी एक कॉमन निशान पे इलेक्शन लड़ेंगे. लेकिन ऐसा कुछ नहीं है. देखिए जो मफाहमत और अंडरस्टैंडिंग है ना, वो इश्यूज़ पर है कि देखें अगर हमने उन इश्यूज़ को एड्रेस नहीं किया जो जिसकी वजह से मसाइल हल नहीं हुए, अपने सारे तजुर्बे कर ली. लेकिन शंघाई जो है ना, असल में जो चीन की मईशत है ना, 2000 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट, 2000 अरब डॉलर का जो है वो फॉरेन एक्सचेंज उनके पास रिज़र्व. वियतनाम के पास 200 अरब का जो एक्सपोर्ट और 200 अरब का फॉरेन एक्सचेंज. हमारा 20 अरब डॉलर से ऊपर जाता नहीं है फॉरेन एक्सचेंज. हमारी एक्सपोर्ट 25-30 अरब डॉलर पे ही रुकी हुई, जबकि 90 और 85 में चाइना, वियतनाम, पाकिस्तान तकरीबन एक लेवल पर थे. नहीं, मईशत पे भी आते हैं. और ये जो आप मिसालें दे रहे हैं कि इसके पीछे बताइए शंघाई एंड सिटीज़ दे हैव बिकम द इंजन ऑफ ग्रोथ. लड़काना कैन बिकम इंजन ऑफ ग्रोथ. घरेलू सनतों को फरोग दे, वहाँ इन्वेस्टमेंट करे, वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर के, वहाँ की गटर पानी सारा निज़ाम, सड़कें, वहाँ के लोगों को पैसा दे. मैं ये पूछना चाह रही हूँ सर कि जो जिस पार्टी के लिए आप कह रहे हैं कि वो सही से डिलीवर नहीं कर पा रहे हैं, तो आप उनको टफ टाइम क्यों देने में कामयाब नहीं हो रहे? इसलिए नहीं हुए कि हमारे यहाँ जो बाय डिफ़ॉल्ट जो हमने गुज़िश्ता जो इसका मतलब ये कि लोग आप पे ट्रस्ट नहीं कर रहे? नहीं, इसका मतलब है कि अगर हमने भी कहीं गलतियाँ की या हमें काम नहीं करने दिया गया, तो हम इस दो धारी तलवार में हम भी तो कटे और पिसे और तकसीम हुए ना. ये मतलब जो अच्छा काम किया वो आपने किया, जो गलत काम हुआ या जो ना कर सके वो आपको करने ना दिया गया. मैंने दावा ही नहीं किया, मैंने ऐसी बात ही नहीं की. नहीं, आप कह रहे हैं कि हमें जो है डिलीवर करने या काम करने ना दिया. मतलब मैं ओवरऑल चलिए सियासतदानों की बात कर लेती हूँ. वो कहते हैं कि भाई जो ये फला काम आपको नजर आया ये हमने कर लिया, लेकिन जो हम ये करना चाह रहे थे हमें नहीं करने दिया. देखिए मैंने तो कहा कि हम ये करना चाह रहे थे, ट्रांसपोर्ट का, मास ट्रांजिट का 20 साल पहले हो जाता, नहीं करने दिया, रख दिया. आप अच्छा जो मैं बात करूँ ना उसको आप रिकॉर्ड से वेरीफाई कर लें. मतलब मैं कोई बात मुबालगे पे नहीं करूँगा, मैं हिस्टोरिक जो फैक्ट्स हिस्टोरिक फैक्ट्स पे मैं करूँगा. असल में इतनी चीज़ें हैं ना कि 1 घंटे में या आधे घंटे में सारी चीज़ों को तो मैं आप समझ नहीं सकते. लेकिन मोटी बात पर आ जाएं कि नाउ वे फॉरवर्ड क्या है. वे फॉरवर्ड ये है कि आर्टिकल 140A की तशरीह हो और जो बल्दियाती, मकामी, शहरी, ज़िलाई ज़िम्मेदारियाँ और इख्तियारात हैं वो मेयर और उसकी काउंसिल के पास होने चाहिए. मकामी खुद मुख्तारी का ये तसव्वुर है, वो सूबे के पास नहीं है. सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का चेयरमैन या वो ज़िम्मेदारी ही वज़ीर आला की नहीं होनी चाहिए, ना वज़ीर बल्दियात की, ये मेयर की होनी चाहिए हर शहर के. अच्छा. इसी तरह वाटर बोर्ड, निकासियाब, फरहमियाब, ये हर शहर का उसके अपने मेयर के पास और काउंसिल के पास होना चाहिए. पूरी दुनिया में ये है और सिर्फ बांग्लादेश में ये है, इंडिया में ये है, वियतनाम में, कोरिया में, मलेशिया, थाईलैंड. और मैंने फार ईस्ट बड़ी मेहनत की है, एक सॉलिड स्ट्रैटेजीज के साथ चले. तो यही तो स्ट्रैटेजी की बात कर रहा हूँ कि 75 साल से उलझे हुए इतना रहते हैं हमारे. यही तो कह रहा हूँ कि ट्रक की बत्ती के पीछे लगा है कि मैं पारसा हूँ 100% सही, तुम 100% गलत. ऐसा नहीं, मैं भी गलत हूँ कहीं, तुम सही हो कहीं. 100% कोई भी सही नहीं और 100% कोई भी गलत नहीं. इतना बड़ा दिल अगर नहीं आएगा सियासी काबरीन की तरफ से, अब नाउ और नेवर सिचुएशन है. जब इलेक्शन की तैयारी पे बात करते हैं, क्या कैसे आपकी तैयारी जारी है? क्या मैनिफेस्टो में ऐड कर रहे हैं जो कि दूसरे पार्टीज के मैनिफेस्टो से मुख्तलिफ है? कोई मईशत के हवाले से कुछ ऐड किया? आखिरी बात कर दूंगा. देखिए कि मकामी खुद मुख्तारी मुकम्मल मिलनी चाहिए मेयर्स को और काउंसिल को, ज़िले हुकूमतों को. दूसरा टैक्स का मुनसिफाना निज़ाम होना चाहिए. अच्छा. कि अगर वडेरों जागीरदारों की आमदनी पर टैक्स नहीं है तो फिर आम जो तनख्वाहदार तबका शहरों में फिर उन पर भी टैक्स नहीं होना चाहिए, उनकी आमदनी पर. अगर डिटेल में जाना चाहेंगे तो हम चले जाएंगे, लेकिन उनके अरबों की आमदनी पर टैक्स नहीं है. आमदनी पर मैं इनकम टैक्स की बात कर. इसी तरीके से टैक्स की तकसीम का मतलब वसाइल की तकसीम का फार्मूला नहीं है.
مرکز صوبوں کو دیتا ہے, صوبے نیچے نہیں دیتے. تو ہونا یہ چاہیے کہ مرکز ہی سے ضلعوں کو, شہروں کو مل جانا چاہیے. یہ 3-4 چیزیں ایسی ہیں بھی اگر یہ اختیار کر لیں تو مطلب ہے کہ منی بیک گارنٹی کہ جو تانو سواد ناوے تا پیسے واپس, مطلب میں گارنٹی دینے کے لیے تیار ہوں. پوری دنیا میں یہی وہ ترقی کا انجن اور ڈرائیور ہے جو ملکوں کو 21 سے 22% اور 22ویں سے 23ویں میں لے جائے گا. انفارچونیٹلی ہم جب آپ بات کر رہے ہیں ٹیکس کی منصفانہ تقسیم, وسائل کی ٹیکسوں کا منصفانہ نظام اور اختیارات وسائل نچلی سطح تک جائیں. ڈائریکٹلی مرکز سے ضلعوں کو, مقامی حکومت کو, شہروں کو, بلدیات کو ٹیکس پیسے ملنے چاہیے, وسائل صوبے کے ذریعے سے نہیں آنے چاہیے. جس طرح صوبے کو مرکز سے ملتے ہیں, NFC مرکز کو بھی پیسے دیتا ہے, NFC صوبوں کو دیتا ہے, تو NFC نیچے تیسری سطح کی جمہوریت ہے, جمہوریت کی نرسری ہے, بلدیات, ان کو ملنا چاہیے. اور یہ آپ لوگوں کو اٹریکٹ کیسے کریں گے اپنا مینیفیسٹو کو کس طرح سے؟ اس لیے کہ میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے ووٹ نہیں دیں, خالد مقبول کو نہ دیں, مصطفیٰ کا نہ دیں, اپنے آنے والی نسل کو ووٹ دیں یہ 3 چیزوں کے منشور پر. جو یہ بات کریں, اگر لاڑکانہ میں پیپلز پارٹی کی بات کرتی ہے, پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں. اگر لاہور میں PMLN یہ بات کرتی ہے, آپ PMLN کو دیں. PTI ملک میں کہیں پر بھی یہ بات کرتی ہے, آپ اسے ووٹ دیں. اگر اس کے امیدوار کھل کے ان کے منشور میں یہ ہے کہ وہ آئندہ 6 ماہ اور 1 سال میں آئینی ترمیمی بل یا آئین میں کچھ شکیں ایسی ہیں اس کو استعمال کر کے ہر شہر اور ضلع کے میئر کو یا چیئرمین کو بااختیار بنائیں گے, ساری ذمہ داریاں, وسائل اور اختیارات اس کو دیں گے. پوری دنیا میں یہ نظام ہے, امریکہ ہی میں نہیں, یورپ میں ہی نہیں, کینیڈا, آسٹریلیا, جاپان میں نہیں, یہ بنگلہ دیش میں یہ نظام ہے, ویتنام میں یہ نظام ہے. تو یہ اس پہ آپ کا مطلب جو ہے فائنلائز ہی ہو گیا مینیفیسٹو جو تو میں نے نہیں کہا مجھے ووٹ دیں. اگر کوئی یہ بات کرتا ہے کھل کے اور کہتا ہے کہ یہ آئینی مسودے کو ہم سپورٹ کرتے ہیں. اچھا, کیا ابھی بھی MQM میں گروپس بنے ہوئے ہیں؟ نظریہ ایک ہے لیکن گروپنگ کیا ابھی بھی ہے؟ دیکھیں ہمارا انضمام ابھی 1 سال ہوا, ہم سب یکجا, وہ جو الیکشن کی تیاری ہے نا, تو مینلی تو ہم نے وہاں سے ٹیک آف کیا. مایوسی اور ہم سے کیا مراد ہے, کون کون ہیں آپ؟ مایوسی سے خالد مقبول صدیقی بھائی, دوسرا ایک میرے ساتھ MQM کے لوگ تھے, اور تیسرے مصطفیٰ کمال بھائی. انہوں نے تو پارٹی الگ بنا لی تھی, بڑا اقدام کیا. آپ کے ساتھ ہیں؟ اب بالکل ساتھ ہیں. اچھا, ہاں, ہم بالکل, ہماری انٹیگریشن بہت مثالی ہے اور بڑے دل کے ساتھ ہے, جس میں ہم سب کو کہیں نہ کہیں کچھ محسوس ہوا, لیکن سب نے اس چیز کو پیچھے تو ماضی کی ناراضگیاں جو بھی تھا بالائے طاق رکھ کے ایک بلند تر, ایک بڑے مقصد کے لیے, اجتماعی بہتری کے لیے, لوگوں کے بنیادی مسائل حل کرنے کی, ان کی عزت نفس کو بحال کرنے, غربت, بے روزگاری, مہنگائی 7ویں 8ویں آسمان پر چلی گئی ہے, اسے روکنے کے لیے, گیس, بجلی, پانی کا بحران, لوڈ شیڈنگ, ان ساری چیزوں سے سندھ کے عوام کو بالخصوص, کراچی کے عوام کو خاص طور پر, اور پاکستان کے عوام کو بالعموم, ان ساری افریتوں سے, لعنتوں سے نجات دلانے کے لیے آپ یقین مانیں مقامی حکومت کا جو مقامی خود مختاری کی ہم بات کر رہے ہیں, یہ کامیابی کی کنجی ہے, کی ٹو سکسیس. اچھا, یہ ہے چابی. تو کیا وہ ابھی موجود نہیں ہے؟ نہیں ہے نا, نمائشی ہے. جو یہ 2013 کا بلدیاتی قانون ہے نا, سندھ کا, پنجاب کا اور بلوچستان کا, خاص KPK کا تھوڑا بہتر ہے جو PTI نے بنایا تھا. باقی 3 جگہ کا جو قانون ہے اس میں. اچھا, ابھی کسی پارٹی سے, سوری میں آپ کو کاٹ لوں, کسی پارٹی سے ناراضگی ہے آپ کی, جیسے پیپلز پارٹی یا پھر PMLN سے؟ تو خیر آپ کی ملاقات ہو گئی آج. پیپلز پارٹی سے کوئی الگ لیول کی ناراضگی ہے؟ دشمنی کسی سے نہیں ہے, جو کسی پارٹی سے آپ کا کچھ ایسا بلکہ ان کے بہت سارے لوگوں سے, بہت سارے لوگوں سے تو ہمارے تعلقات بہت دوستانہ اور اچھے مراسم ہیں. ابھی ریسنٹلی پیپلز پارٹی سے ملاقات ہوئی ہے اس حوالے سے؟ جیسے ابھی ملاقات نہیں ہوئی, لیکن جب ناصر شاہ کے بیٹے کی ہم شادی میں گئے تھے تو وہاں سب سے ملاقات ہوئی. ڈپلومیٹس کی دعوت ہوتی ہے, کانفرنسز NGOs کی ہوتی ہے, تو وہاں سب ہم ملتے ہیں. ابھی میں اسلام آباد گیا تھا, ورلڈ بینک کی ایک کانفرنس تھی, اس میں شہری رحمان صاحبہ تھی, نوید قمر تھے, ہم سب ساتھ تھے, اور ایک دوسرے کے ساتھ اتنے اچھے ماحول میں ایک دوسرے کے ساتھ بڑی فرمنیس کے ساتھ مضبوطی سے اختلاف کیا. تو اگر اب PP دوبارہ مرکز میں آتی ہے, سندھ میں اگر پھر سے دوبارہ سے حکومت بناتی ہے, تو پھر اگر میں تو پیپلز پارٹی سے کہتا ہوں کہ ہمیں اپنا دانا دوست سمجھیں, دانا دشمن نہ سمجھیں, ہمیں دانا دوست سمجھ کے ہم کہتے ہیں. دیکھیں ابھی بھی آپ ایک سندھی چینل ہے آواز, اس کی نمائندہ ہیں,
اور میرے خیال میں پورا سندھ اس پروگرام کو دیکھے گا, ان کا انٹرسٹ ہے نا. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, 15 سال میں, اچھا اب کراچی میں کیا سندھی بولنے والے نہیں ہیں؟ بہت بڑی تعداد ہے بلکہ ماشاء اللہ. سیلاب کے بعد تو مائگریشن اور ہوئی, انفلکس اور ہوا, اور ماشاء اللہ اور لوگ آئے. اب یہ سب کا شہر ہے, یہ کسی ایک زبان بولنے والے کو تو نہیں ہے نا, سب کا تھا. اب زیادہ ہے اس لیے کہ اب زیادہ آبادیاں ہو گئی نا. اچھا پھر پشتو زبان بولنے والے بھی, پشاور کے بعد ایک ان کا بڑا شہر اگر کوئی ہے تو کراچی ہے, وہ بھی ہیں یہاں. پنجابی بھائی ہیں, ہزارے والے, کشمیری ہیں, گلگتی ہیں, بلوچی ہیں, سب ہیں. اب میں ایک بات کہتا ہوں پیپلز پارٹی سے کہ 15 سال ان کے پاس صوبائی خود مختاری کے ساتھ اختیار رہا 18ویں ترمیم کے بعد. NFC 7واں اس نے وسائل اضافی دیے, 30,000 ارب روپے ملے ان کو 15 سالوں میں مرکز سے, 30,000 ارب. اور جو زمینوں کی بندر بانٹ تھی اس کے 10,000 ارب اور لگا لے. ان 40 ارب روپوں سے لاڑکانہ, نواب, گورکھ ہل تک کراچی کے لوگوں کو پہنچا دیتے. ایسی ہم ٹورسٹ, انٹرنیشنل ٹورسٹ ریسورسز کی شکایات کرتے ہیں, کہاں کرتے ہیں؟ 40,000 ارب. اگر آپ کو وہی بات کرتے ہیں ہمیں کرنے نہیں دیا جاتا. نہیں, سب ہے. وہ بندر بانٹ ہوتی ہے, کوڑیوں کی مول, مطلب یہ کہ تھرو اوے پرائسز پہ اپنے لوگوں کو نوازا جاتا ہے. سیاست ہو رہی ہے صرف خرید و فروخت پہ. اپنے ہم نوا بلوچستان میں کیا ہوا ہوگا, جو یہ پہلے باپ والے سارے ماں کے پاس گئے یا ماموں کے پاس, اس کے پاس گئے, چاچا عطایہ کے پاس, نواز شریف کے پاس, اب اس کے بعد ماموں کے پاس آ گئے. یعنی کبھی ماں کے رشتہ داروں کے پاس جا رہے, کبھی باپ کے رشتہ داروں کے پاس جا رہے. تو بلوچستان جب بھی الیکشنز آتے ہیں تو وہ تو ان میجر پارٹیز کا مطلب یہ قصور بلوچستان کا اکیلے کا نہیں ہے, یہ ہم سب کا. ہم نے جس طرح ٹریٹ کیا بلوچستان کو, جس طرح صوبائی خود مختاری, ساری پولیٹیکل پارٹیز بھی تو اس چیز کو انشور نہیں کرتے ہیں نا. تو میں تو کہہ رہا ہوں نا, آج آپ کوئی پروگرام کر لیں نا, آپ یہ کنسنسس میرا کرا دیں, نوید قمر ہو یا کوئی ان کے بڑے لیول کا جو پالیسی ہے, عذرا پیشو کو بلا لیں, فریال صاحبہ کو بلا لیں, میں تیار ہوں نا. یہ والے کام کریں جو دنیا میں ہو رہے. ان کے بھی بچے دنیا میں پڑھنے جاتے ہیں, وہاں بتائیں کہ میئر سے انہیں ڈیل کرنا پڑتا ہے یا وزیر اعلیٰ سے, صوبے کے یا اسٹیٹ کے. اسٹیٹ کو تو لوگ وہاں جانتے نہیں, اصل تو میئر ہوتا ہے. چلے, اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ سب سے بڑا مسئلہ پاکستان کے عوام بے اختیار, بے وسیلہ ہیں اور فیصلے کے عمل میں شامل ہیں, اور ڈیموکریسی جھرلو ہے, فارس ہے. اور ڈیموکریسی کو آپ سیاستدان کیسے انشور کرائیں گے جو آپ خود اس پہ سوالات اٹھاتے ہیں؟ اس لیے اٹھا رہے ہیں کہ ہم تو ایک مڈل کلاس لیڈرشپ کو لے آئے سامنے. ہم نے تو کم سے کم پیسے خرچ کر کے الیکشن لڑے اور جیتے بھی ہیں. لیکن باقی جگہوں پہ جو الیکشن جس طرح لڑا جاتا ہے, اور جس طرح پانی کی طرح پیسہ بہایا جاتا ہے, اور جس طرح اس وقت لوگوں کو خریدا جاتا ہے, تو مجھے بتائیں کہ اس کے بعد پھر آپ اس وقت لوگوں سے مراد آپ کی سیاستدان ہے نا؟ ظاہر ہے خریدا جا رہا ہے, خریدا جاتا ہے. کل جیسے آپ کی ملاقات ہوئی شہباز شریف کے ساتھ, تو یہ اس طرح کی خبریں بھی باہر آ رہی تھیں کہ یعنی وہ خریدنے کے لیے آئے ہیں. دیکھیں نا اب چونکہ, لیکن آپ نے کہا کہ آپ منسٹریز میں کوئی دلچسپی اب نہیں رکھتے, جو ماضی میں آپ نے لی وہ بھی آپ ان پہ کہہ رہے ہیں کہ وہ شاید غلطی. منسٹریز ہمارے لیے سیکنڈری ہیں, فروئی ہیں, بنیادی چیز ہے. وہ پاکستان کے عوام کا بنیادی مسئلہ 3-4 چیزیں اگر طے کر لیں تو پھر اس کے بعد یہ واقعی میں کمیٹڈ ہیں یا یہ روایتی جملہ ہے جو کہ الیکشنز قریب ہیں؟ آپ دیکھیے گا یہی تو چیز ہے. یہی بات تو خالد مقبول بھائی نے, مصطفیٰ کمال بھائی نے اور فاروق بھائی نے, یہی تینوں نے مل کے اس بات پر ایک طے کیا ہے کہ دیکھیں اب ہمیں نئے لوگوں کو لانا. دیکھیں ہم سب کی بھی ایجز, عمریں بہت آگے چلی گئی ہیں نا. اب ہمارے پاس نیچے ہمارے لیول, جس طرح کی ہم نے کوالٹی کہہ رہے ہیں کہ نئے فیسز آنے چاہیے, ڈائیورس ہونا چاہیے, نوجوانوں کو سیاست میں آنا چاہیے. اور میں جب ایم کیم 4.5 سال الگ ہوا, میں ایم کیم سے الگ کیا گیا یا الگ ہوا, تو میں نے تو ہزاروں نوجوانوں کے ساتھ اپنے آپ کو انگیج کیا, ان کو اپنے ساتھ. اور اللہ کے فضل و کرم سے پہلا ایم کیم کے اندر انگیج کیا, کب نوجوانوں کو آپ نے انگیج کیا؟ مختلف یونیورسٹیز میں جہاں سے بھی مجھے انویٹیشن آیا. کیا رسپانس آیا وہاں سے؟ بہترین رسپانس ہے. میں نے یہ کہا کہ ہر سیاسی جماعت 20% کم از کم ان انتخابات میں 35 سال سے کم عمر کے. آپ کو نہیں لگتا کہ آج کے نوجوان بھی الینیٹ ہو گئے پالیٹکس کو لے کے, بڑی انپریڈکٹیبل ہے, یعنی ہم کیا ان سے انسپریشن لیں, اس لیے تو خود آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں. ہم انوویشن نہیں کرے, دنیا کہاں پہنچی ہم اس کو دیکھ نہیں رہے, ہمارا ویژن نہیں جا رہا وہاں تک, اور انوویشن نہیں ہے اس ویژن میں. وہ نوجوان یہ کہتا ہے کہ میری تقدیر کے فیصلے یہ کر رہے ہیں جو 50 سال پلس ہیں, جو 60 سال پلس ہیں, اور لیڈرشپ تو زیادہ تر جماعتوں کی 70 پلس ہے. آصف زرداری صاحب, نواز شریف صاحب, عمران خان صاحب, اسفندیار ولی صاحب, سراج الحق صاحب,
फजल रहमान साहब 70+ में हैं सब ये लोग, But he is still going to contest the elections. मैं मना नहीं कर रहा, मैं उनका हक, उनको सिक्योरिटी के बड़े उनको हैं खदशात। मैं उनको महरूम नहीं कर रहा, लेकिन मैं उनको सिर्फ ये कह रहा हूँ कि ये भी तो बताएं ना कि मौरूसी लेगेसी ना दें कि भाई मेरे बाद मरीम नवाज है, ठीक है वो उम्र में कम है और अच्छी बात है, खुशाइन बिलाल भुट्टो साहब है, खुशाइन बात है, अच्छी बात है कि एक बेहतर चेहरा या नया चेहरा, एक फ्रेश चेहरा है, लेकिन सिर्फ एक बड़ी लीडर का बेटा ही अगर आता है, लेकिन बाकी एक कमी है, हारी है, मजदूर है, किसान है, उनके बच्चे कहाँ पर हैं, वो क्यों आगे नहीं है, वो क्यों MNA MP नहीं बन सकते, बात यहाँ है। बीबी ये मसला हल होगा तो होगा, वरना नहीं होगा कुछ भी, सिर्फ एक दो चेहरे लाने से नहीं होगा। खालिद मकबूल के साथ 10-15 नौजवान बेटे बेटियां खड़े हों, बिलाल भुट्टो के साथ 10-15 बेटे बेटियां हमारी बेटियां खड़ी हों, तो आप देखें कितना बड़ा इम्पैक्ट आएगा। ये नौजवान जो एलिनेटेड है वापस आ जाएंगे, ये सब इनको करने दिया जाएगा उन्हें, ये सब करना चाहिए, मैं कह रहा हूँ होना चाहिए, यही वे फॉरवर्ड है। अच्छा, आखिरी सवाल सर कि इस बार 2024 के जो इलेक्शंस होने वाले हैं, क्या वो आपको 2018 के इलेक्शन से मुख्तलिफ नजर आते हैं? मेरा बहुत बड़ा सवाल है अच्छा, कि मुझे उससे मुख्तलिफ नज़र नहीं आ रहे। कभी कोई लाडला, अच्छे बेहतर होंगे या बदतर आपको नजर? कभी कोई लाडला, कभी कोई लाडला। अच्छा, यानी लाडले एग्जिस्ट करते हैं? देखिए मतलब इसका मतलब है कि ये इस्तिलाहें तो आ गई ना। अब कल तुम किसी को लाडला कहते थे, आज वो तुम्हें लाडला कहता है, तो इसका मतलब है कि फिर इसमें सही गलत कौन है? मतलब सब अपने आप को सही, दूसरे को गलत है, खराबी है। इसीलिए फंडामेंटल बुनियादी इशू को हमने कहा इलेक्शन के बाद तो वजारतों की बंदर बांट, इख्तदार की छीना झपटी होगी, फिर लोग ख़रीदे जाएंगे शायद कि मैं वज़ीर, मेरी अगर मार्जिनल विक्ट्री हुई किसी की तो वो तो बहुत ज़्यादा ज़ोर लगाएगा। मेरा ये कहना है कि हम क्यों ना इलेक्शन से पहले 3-4 नुकाती कौमी एजेंडा तय कर लें, पीपल्स पार्टी भी आए, माजी को एक तरफ रखें और कहें कि हाँ ये 3-4 इशूज़ पर हमें आगे बढ़ना है। मैं उनको भी दावत देता हूं को एक पेज पे एक कमरे में बैठ के 10 साल में हम इस एजेंडे पर अमल करेंगे, जिसकी हुकूमत आएगी उसे इस एजेंडे पर काम करने देंगे। अगर उसने इस एजेंडे से इनराफ किया, उसकी टांगे भी खींचेंगे, उसकी गर्दन भी मरोड़ेंगे, उसे हुकूमत नहीं करने देंगे और एहतजाज भी करेंगे। तो ये आप मैनिफेस्टो में चीज ऐड सब ऐड कर रहे हैं। अल्लाह के फजल करम से आप मेरा मैनिफेस्टो पढ़ लीजिएगा और आप दूसरों का पढ़ लीजिए। जितनी बातें, कैंपेन कब स्टार्ट करें आप? इलेक्शन 1 जनवरी 2024, नया साल, नया इलेक्शन, कुछ नए चेहरे, कुछ नया ब्लड। जी, शुरुआत कहाँ से करेंगे कैंपेन? देखिए शुरुआत तो हम कर चुके हैं, क्योंकि हमने सबसे पहले शुरू की कोरंगी का कामयाब जलसा, औरंगी टाउन का कामयाब जलसा, गुलशन इकबाल के एक पॉश इलाके में इतना अच्छा जलसा हमने किया। इसी तरीके से बस यहाँ कराची में रहेंगे, देखिए हैदराबाद का भी जलसा तय था, लेकिन ये नॉमिनेशन की डेट आ गई, वहाँ भी जाएंगे, मिर्पुर खास जाएंगे, सक्कर जाएंगे, नवाबशाह जाएंगे और लाड़काना में भी जाएंगे इंशाल्लाह, और खैरपुर भी जाएंगे इंशाल्लाह, जाएंगे। लेकिन ये हमें मालूम है कि अभी हम अपना जो हमारा खूंटा है, जो हमारी बेस है ना, उसको मजबूत करते हैं, फिर ये इंजन ऑफ ग्रोथ, इंजन ऑफ पॉलिटिक्स, इंजन ऑफ प्रोग्रेस बनेगा और ये पूरे सिंध को इंशाल्लाह ताला आगे ले जाएगा और पूरे पाकिस्तान को आगे। और आपका मरकज में हुकूमत बनाना हमारी प्रायोरिटी नहीं है, मोटिव नहीं है, आपको मिनिस्ट्रीज नहीं चाहिए जो आपने माजी में ली, वो आप पछता रहे हैं। बिल्कुल यही। देखिए गालियां खाए ना कि आप दूसरों के साथ मिल जाते हैं, वो आपको उल्लू बनाते हैं, ट्रक की बत्ती, देखिए ट्रक की बत्ती के पीछे लग जाए। फंडामेंटल रिफॉर्म के एजेंडे पर उनसे साइन लें, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस के बाद उसको जमा कराएं, उनको गवाह बनाएं, सीनियर पैनल ऑफ जर्नलिस्ट और कॉलमिस्ट को ले, उनको गवाह बनाएं कि भाई देखिए ये इन्होंने एग्री किया है, ठीक है ना, और उसके ये एग्री करने के बाद इतने अरसे में हमें ये डिलीवर करना है। हमारे पास दोनों तरीके, 2/3 होगी तो आईनी तरमीम भी हो सकती है, अगर नहीं है तो शॉर्ट ऑफ दैट सादा अक्सरियत से भी क्या हो सकता है, क्या गुल खिलाया जा सकता है, सहरा को किस तरह नखलिस्तान बना सकते हैं। वेयर देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे, ये हो सकता है। थैंक यू सो मच फारूक सत्तार साहब कि आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन सर असांखे वॾो कमिटेड नज़र अचनि था, हाणे ख़बर पवंदी पोइ जॾहिं चूंडनि जी तारीख़ ईंदी आहे, जॾहिं उहे इलेक्शन कंटेस्ट कंदा, ॾिसंदासीं त अवाम हुननि खे कहिड़ी मोट ॾिए पियो, जहिड़ी तरह सां हू ऐं ॿुधायो त जेतिरो कमिटेड नज़र अचनि था, त छा हू समूरी सियासी पार्टीज़ खे हिक पेज ते विहारण में कामयाब थींदा या न, इहो ज़ाहिर असांखे ईंदड़ ॾींहंनि में ख़बर पवंदी। सो इजाज़त ॾींदा, तमामु घणी महिरबानी, पंहिंजो ख़्यालु रखंदा, अला।